बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्प शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान आलमी सतह पे और ख़ित्ते के अंदर भी उसका जो मकाम है, जो किरदार है, उसके हवाले से बात हो रही है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान की इस मकाम को, कामयाबियों को हैरानकुन जो है वो करार दिया जा रहा है। जो दिलचस्प बात है वो ये है कि अभी हाल ही में कल तक जो था, ये ईरान के सदर पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे और बहुत से मुआहदे जो हैं वो ईरान के साथ हुए हैं। तकरीबन ये तय पाया है कि 10 अरब डॉलर तक पाकिस्तान और ईरान की जो तिजारत है उसको बढ़ाया जाएगा। अब एक ऐसे सिनेरियो में जबकि ईरान के ऊपर पाबंदियां हैं, जबकि इस वक्त रशिया से तेल ख़रीदने पर हिंदुस्तान के ऊपर उंगलियां उठाई जा रही है और अमेरिका और ज़्यादा टैरिफ आयद करने की बात कर रहा है, ऐसे दौर में ईरान के साथ पाकिस्तान के जो तिजारती रवाबित हैं उनके हवाले से बात होना, ख़ुद हिंदुस्तान के अंदर इस पर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है कि ये कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान जो है वो इस खित्ते में उस मुल्क के साथ रवाबित कायम करे जिसके ऊपर ईरान की नज़र है। पाकिस्तान की जो आज़ाद खारजा पॉलिसी है उसके ऊपर तो जाहिर है कि ईरान के साथ जो एक बहुत ही इंतहाई गैर मामूली ये दौरा था जो कि हुआ, और शुक्रिया अदा करने के लिए ईरानी सदर पाकिस्तान आए थे, लेकिन जो रवाबित के हवाले से है, जो गर्मजोशी के हवाले से है, वो भी इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान इस खित्ते में अपनी फॉरेन पॉलिसी के मुताबिक जो है वो काम करना चाहता है। तो अच्छी बात है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि अमेरिका और ईरान के बीच भी पाकिस्तान जो है वो कोई किरदार अदा कर रहा है। और इसके हवाले से मैं आपको बताऊं कि पिछले 10 दिन के अंदर एक मुलाकात जो कि सेक्रेटरी रूबियो के साथ नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा की हुई है, और उसके साथ साथ 2 मरतबा टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ है। एक टेलीफोनिक रब्ता ईरानी सदर की आमद से पहले और दूसरा उनका जो रब्ता है वो ईरानी सदर के जाने के बाद अमल में आया है या उनकी गुफ्तगू हुई है। क्या हो रहा है, क्या इस खित्ते के अंदर क्या तब्दीलियां आ रही हैं, इसके ऊपर हमें बात करना चाहिए और करेंगे। इसके हवाले से एक और बहुत अहम और दिलचस्प रिपोर्ट आई है, गो कि ये इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट है, लेकिन इस रिपोर्ट के अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ, प्रेसिडेंट अमेरिका के जो हैं, उनके साथ आर्मी चीफ के करीबी ताल्लुकात या कुर्बत के हवाले से बात की गई है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि पाकिस्तान, ईरान और इजराइल और अमेरिका, इनके बीच में एक ब्रिज का किरदार अदा करे। अब ये बहुत ही अहम बात है, इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। इकोनॉमिस्ट ने सिर्फ ये नहीं लिखा, बल्कि उन्होंने ये लिखा है कि फील्ड मार्शल जो हैं वो अमरीकी ताल्लुकात को नई जहत दे रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि उनकी मुलाकात के बाद जो है वो ट्रंप ने भारत को मुर्दा मईशत दिया और 25% जो टैरिफ है वो इंडिया पे जो है वो आयद किया। फिर ये भी कहा कि 19% पाकिस्तान का टैरिफ, वो भी एक बहुत अहम बात है। फिर ये भी कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका इंसदाद दहशतगर्दी के लिए भी बहुत करीबी काम कर रहे हैं। फिर ये भी कहा कि अमरीकी अहदेदार ने पाकिस्तान की जो दाइश के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं उसका भी उन्होंने एतराफ़ किया, और पाकिस्तान को अब जदीद असलहे की फराहमी भी अमरीका जो है वो करना चाह रहा है। अब इसके अलावा भी ये कहा कि आलमी सफारतकार, सरमायाकार बराह रास्त फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर से राब्ते में हैं। फिर ये भी कहा कि चीन और खलीजी ममालिक के साथ जो पाकिस्तान है वो अपना ताल्लुक, या जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो ताल्लुकात, मुतवाज़न ताल्लुकात जो है वो बरकरार रखे हुए हैं। ये भी कहा है कि फील्ड मार्शल की मकबूलियत में बहुत इजाफा हुआ है, और फिर गैर मुल्की दबाव के बावजूद जो है वो भारत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की है। इसके अलावा भी ये भी कहा कि फील्ड मार्शल सदर बनना चाहते हैं और इसके हवाले से कोई तरमीम आ सकती हैं, लेकिन इसकी तरदीद की है जो DGISPR है। इसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल ये नाकाबिल कबूल है, और उन्होंने इसको नॉनसेंस करार दिया और कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं है, यानी कि वो अपने किरदार के अंदर रह के वो आगे बढ़ना चाहते हैं। अब ये बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं, ख़ास करके इस तरह का जो प्रोफाइल इंटरव्यू है अमेरिका के जरीदे के अंदर, बरतानिया के, उसका आना ये बहुत मानी रखता है। इसकी कितनी अहमियत है इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ अक़वाम मुत्तहिदा की एक बहुत अहम रिपोर्ट आई है
जो इस तशवीश का इजहार है कि पाकिस्तान को इस खित्ते को किसी नए जंग का, किसी नई दहशतगर्दी का सामना हो सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। कल नाज़रीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान कर रखा है कि उनकी एहतजाजी तहरीक आगे बढ़ेगी। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस अभी अपोजिशन की जो है वो इख्तिताम पजीर हुई थी इस वीकेंड पे, उन्होंने भी एक अलामिया जारी किया है। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की इस रिहाई की जो तहरीक है इसको सही तरीके से अपने पीक पर, जिस तरह से कहा गया था 5 अगस्त को ले जा पाएंगे? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त तन्हाई का शिकार है? इन सारे मौज़ूआत पे भी बात करेंगे। और कुछ जो न्यूयॉर्क टाइम्स में इश्तिहार छपा है आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, उस पर बात होगी। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब समाई मोहम्मद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं, बहुत जाना माना नाम है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। इख्तियार वली खान साहब मुशीर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के और PMLN से इनका ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। इलियास राना साहब सीनियर सहाफ़ी, तबसरा निगार, तज्ज़िया निगार हमारे साथ मौजूद हैं। और हमारे साथ अरशद मलिक साहब भी मौजूद हैं, एयर वाइस मार्शल रहे हैं और इसके साथ साथ PIA के साथ भी इनकी वाबस्तगी चेयरमैन के तौर पर रही है। बहुत बहुत शुक्रिया अरशद मलिक साहब। आपसे मैं आगाज़ करना चाहती हूँ क्योंकि इस पूरे रीजन के अंदर हो क्या रहा है, फिर मैं बल्कि जो रॉयटर्स ने खबर छापी है उसमें खैर आपका एनालिसिस भी उसके अंदर शामिल है, जो रफ़ाल तैयारों के हवाले से और दिफाई एतबार से पाकिस्तान एयरफोर्स की जो कैपेबिलिटीज़ हैं जो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जो है वो ज़ेर बहस हैं। कहा जा रहा है कि ऐसा कोई मुहिम्मा है जो कि हल नहीं हो पा रहा। क्या कहेंगे सर आप इस हवाले से? साइमा बहन बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सबसे पहले ईरान की अगर मैं हल्की सी बात कर लूँ, मेरे ख्याल में सिचुएशन ये है कि अभी हमें बहुत सी चीज़ों को नेगलेक्ट करते हुए आगे चलना चाहिए और चीज़ों को क्लैरिफाई करना चाहिए। पहली एक बड़ी ही एक गलत आम फहम बात है कि शायद बलूचिस्तान के इलाके में जो हमारे ऑयल रिजर्व्स हैं उन पे हमारे किसी भी हमसाया मुल्क या किसी और ने कहा हुआ है कि आप उसको एक्सप्लोर ना करें, तो ये बिल्कुल गलत बात है। ये अयूब खान साहब के ज़माने के साथ लिंक किया जा रहा है, लेकिन इसमें कोई हकीकत नहीं। अच्छा। दूसरी बात एक और ईरान के हवाले से और पाकिस्तान के हवाले से कही जा रही थी कि चाबहार पे मुकम्मल इंडिया का कंट्रोल होगा, ये भी आम गलत फहम है। असल हकीकत यह है कि उसका एक पोर्शन था जिस पे इंडिया ने इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ताकि आपको पता है कि हर मुल्क, ईरान, पाकिस्तान, चाइना, इंडिया, वो सेंट्रल एशिया तक अपनी एक्सेस चाहता है ताकि उससे आगे चला जाए। इस सारे के तनाजुर में अगर आप ये देखें कि पाकिस्तान, ईरान और चाइना के रिलेशन स्ट्रेंथन होते हैं और आपकी जो रोड बेल्ट इनिशिएटिव है, सिल्क रोड है और जो CPEC है वो गवादर तक आ जाती है और गवादर से आगे आप चाबहार से लिंक हो जाते हैं ईरान के साथ। और आपको ये भी पता होगा कि ऑलरेडी तेहरान से नवां शहर तक तो उनकी ऑलरेडी ट्रेन सर्विस है। नवां शहर से अगर चाबहार तक लिंक हो जाता है तो एक बहुत अजीमुशान तिजारती और इक्तिसादी मंसूबा बन जाता है। तो ये गलत फहमियां दूर कर लें और ये शिया सुन्नी को बहुत पीछे छोड़ दें। आप स्ट्रेटेजी की बात करें तो जैसे पाकिस्तान इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन एक रेलेवेंट स्टेट, एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट बन गया है। और मैं ये क्रेडिट लेना चाहूंगा अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान एयरफोर्स की लीडरशिप को आप जरूर क्रेडिट दें कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शाहीनों ने जो किया उससे आपका एक इमेज बढ़ने में मदद मिली। इस तनाजुर में अगर आप देखते हैं तो ईरान के साथ जो आपके डेवलपमेंट हो रहे हैं, जो रिलेशन बिल्डअप हो रहे हैं, उनमें बहुत वक़्त है। पाकिस्तान में वो सलाहियत मौजूद है और इंशाअल्लाह जैसे हमने ईरान और चाइना और USA को लिंक किया था, मेरे ख्याल में मेरा अपना तज्जिया है कि हमें इसमें मुकम्मल तौर पे आना चाहिए और इस लिंक को स्ट्रेंथन करना चाहिए। देखें, अगर आप यहूदियों के साथ या जो मैं तो नहीं मानता, या आप ईसाइयों के साथ अगर चाहते हैं कि ताल्लुकात बढ़ जाएं, तो ये तो हमारा मुसलमान और हमारा पड़ोसी मुल्क है। तो ये तो बात होगी ईरान। और अब दूसरी जो आपने खुद बात की, आज 3 बिलियन की अगर इकोनॉमिक एक्टिविटी है, अगर आप उसको 10 बिलियन तक ले जाते हैं तो जाहिर है आपको पहले सैंक्शंस का कुछ करना पड़ेगा, अमेरिका के साथ कुछ बात करनी पड़ेगी। मेरे ख्याल में ये ऐसी हवा में नहीं है, कुछ दरे पर्दा कुछ अप्रूवल्स भी हैं। एक बहुत बड़ी बात है जो मेरे ख्याल में कि नवाज शरीफ साहब 1-2 दिन पहले सऊदी अरब के सफीर से मिलते हैं, उसके बाद नवाज शरीफ साहब ईरान के सदर को रिसीव करते हैं और उसके बाद ये इतना इंपॉर्टेंट दौरा होता है जिसमें जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो यही हैं कि एक ही इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस बहुत बड़ी ट्रेड कॉन्फ्रेंस होती है। फिर आप ये कहते हैं कि ईरान ने जो एटमी ताकत बनने के लिए पुरअमन इस्तेमाल है उसकी पाकिस्तान सपोर्ट करता है और बाकी तो आपको सारा बैकग्राउंड पता है। तो ये बड़ी खुशआइंद बात है पाकिस्तान के लिए। अच्छा, ये भी अगर मैं इसी के साथ आपने दूसरे सवाल का भी जवाब
جی جی وہ بھی ضرور دیجیے گا کہ بڑی آپ نے انٹرسٹنگ بات کی کہ آپ نے کہا کہ $10 ارب تک ہم ایران کے بڑھا سکتے ہیں اپنی، لیکن سینکشنز بھی ہیں، اور لیکن پھر ساتھ میں آپ دیکھیں کہ امریکہ بھی کچھ نہیں کہہ رہا، اور امریکہ روس اور بھارت کے بیچ میں جو ٹریڈ ہے آئل کی، اس کے اوپر وہ ٹیرف بڑھانے کی بھی بات کر رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ جو غیر متوقع چیزیں ہو رہی ہیں، یہ پاکستان بھارت لڑائی کے نتیجے میں پاکستان کی کامیابی ہے، اس کی وجہ سے یہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں یہ اس کا آؤٹ کم ہے کہ یہاں پہ پاکستان جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے ریجن کے اندر؟ میرا تجزیہ بالکل ایسا ہی ہے کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک پہ بہت رحم کیا، بہت کرم کیا، اور بہت سے اقتصادی اور اندرونی معاملات میں مشکلات کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قابل کر دیا کہ آج ہم دوبارہ سے ریلیونٹ ہو گئے. اور وہ انڈیا جو کہ ہمیں ایک ٹیرر اسٹیٹ کو سپانسر کرنے والا ملک کہتا تھا، اور ہماری ریلیونس، یہ تو بات صحیح ہے، ختم ہو رہی تھی، آج الحمدللہ we are back into the game. People are looking towards us. Nations are looking towards us. اور میرے خیال میں یہ بہت ہی خوش آئند اور مثبت سوچ ہوئی ہے، جو کہ ہمارے ایک کردار غیر متزلزل جو ہم نے آفینسو اسٹریٹجی اپنائی، میرے خیال میں یہ یقیناً اس کی طرف ایک قدم اس میں ضرور نکلتا ہے. اور یہ جو آئل کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے، صدر ٹرمپ نے کہہ دیا کہ بڑے یہاں پہ ریزروز ہیں، اس پہ ہم نے کام کرنا ہے. بہت سے لوگ جو ہے میمز بھی چلا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے یہ بھی کیا سنجیدہ بات ہے، یا یہ انہوں نے بس ایسے ہی کہہ دی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ریزروز موجود ہیں، اس کے اوپر کام ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بہن، بات یہ ہے کہ ہمارے پاس ریزروز تو ہے. اس وقت آپ پہ ریکورڈ ایکو سینڈک پروجیکٹ پہ جو کام ہو رہا ہے، اب میری رپورٹ کے مطابق سینڈک پروجیکٹ کی جو ٹیم ہے، جو چائنا کی MCC بہت بڑی آرگنائزیشن ہے، وہ آج افغانستان میں بیٹھی ہوئی اس طرف انویسٹمنٹ کا سوچ رہی ہے. اس پورے بیلٹ میں بہت زیادہ ذخائر ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جو گلگت بلتستان کا اسکوائر میٹر ایریا، وہ تقریباً 72,000 اسکوائر میٹر بنتا ہے، اور اگر آپ کشمیر کا دیکھیں تو وہ صرف 7,000 ہے. تو یہ 72,000 کا جو ہے، اس میں بہت ویلیوبل، آپ کو پتا ہوگا کہ یاقوت بھی نکلتے تھے، آئل ریزرو بھی ہیں. سملرلی جو بلوچستان کی طرف اور ہائی بامبے کی طرف، ہائی اینڈ بامبے جو ہے اس طرف اگر انڈیا نکال سکتا ہے تو اکراس دس سائڈ ہم بھی کر سکتے ہیں. تو ہمیں ایکسپلور تو کرنا چاہیے. لیکن میں بڑے احترام کے ساتھ یہاں ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ضرور دینا چاہوں گا. یہ جو میمز بنتی ہیں یا لوگوں کے جو تحفظات ہوتے ہیں، میرے خیال میں ان کو ضرور ایڈریس کرنا چاہیے، اور ایک رسپانسبل گورنمنٹ کی طرف سے، اسٹیٹ کی طرف سے ایک بہت رسپانسبل اسٹیٹمنٹ اور نیریٹو آنا چاہیے. اس میں ان تحفظات کو دور کرنا چاہیے. اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر یہ میمیں بھی بنیں گی، شیمیں بھی بنیں گی، اور ہم ہوتا یہ ہے کہ میڈیا کے تھرو ہم لاسٹ بات ہوتا یہ کہ بہن، ہم اپنے میڈیا کے تھرو اپنا ہی کیس خراب کر لیتے ہیں. تو ضروری ہے کہ سب کو آن بورڈ کیا جائے. سر، یہ اقوام متحدہ کی بھی رپورٹ آئی ہے آج، اور اس کے اوپر بھی آپ بتائیے گا کہ کیا یہ داعش کی موجودگی اور اسی طرح سے جو کسی تیسری قوت کی مداخلت اور خطے کے آپ نے دیکھی ہوگی کافی کمپریہنسو انہوں نے رپورٹ دی ہے، اور بڑی ڈیٹیل میں ہے کہ TTP کا BLA کے ساتھ تعلق، اور پھر TTP کا TTA کے ساتھ تعلق، اور پھر ایک جو انٹرنیشنل لیول کے جو اسلحہ ہے اس کا استعمال پاکستان کے اندر. تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات خاص کر کے اس ریجن کے اندر اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ اور زیادہ آگے بڑھیں گے؟ جی میرے اس پہ ٹیک یہ ہے کہ دیکھیں، میرا ماننا یہ ہے کہ کنونشنل وار کی جگہ اب ختم ہو رہی ہے یا کم ہو رہی ہے. انڈیا کے عزائم کو آپ دور نہیں کر سکتے، RSS مینٹالٹی کو، ہندواتا سوچ کو آپ بالکل ختم نہیں کر سکتے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اب وہ اس کی آڑ میں کوئی فلیگ شپ آپریشنز کریں گے. نان سٹیٹ ایکٹر جو کہ ہمارے خلاف ہیں، جو ہماری سٹیٹ کی ریٹ کے خلاف ہیں، ان کو ضرور استعمال کریں گے. اور وہ کھلم کھلا برملا کئی دفعہ یہ کہیں کہ 1900 نے کیا. کس کو یہ نہیں پتا کہ TTP کو کون سپورٹ کر رہا ہے؟ بلوچستان میں جو لمیٹڈ موومنٹ ہے، میرے خیال میں اس وقت ہمیں بالکل برملا ان قوتوں کو بتا دینا چاہیے، امریکہ کو، گلف کو، OIC کو، اپنی جو جتنی بھی ملک اور دوست ہیں، آپ ان کے پاس ثبوت لے کے جائیں. زبانی کلامی بات کرنے کی ضرورت نہیں، اور ہمارے پاس ثبوت ہیں. جب آپ یہ نیریٹو کو ایک اسٹرینتھن طریقے سے لائیں گے، جو کہ حقیقت ہے، یہ داعش بالکل موجود ہے، TTP بالکل موجود ہے، بلوچ لبریشن جو نام نہاد سپانسرز کیے جا رہے ہیں وہ بالکل موجود ہیں. یہ آپ نہ کہیں کہ نہیں ہیں، لیکن دو طریقے ہیں. ایک انٹرنل سٹیبلٹی، ان کو انگیج کیا جائے،
ان کے ساتھ ڈائیلاگ ضرور کیے جائیں, ضرور محب وطن لوگ ہوں گے. اور دوسرا جو انٹرنیشنل طاقتیں ہیں, چونکہ اس وقت الحمدللہ آپ کی ریلیونس ہے, ان کو یہ برملا بتایا جائے کہ کن وجہوں سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان اور موساد کس طرح ان کو سپورٹ کر کے ان کو ہمارے خلاف استعمال کر رہا ہے. بہت شکریہ ارشد ملک صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا سر, تھینک یو سو مچ. ہمارے محمد صاحب, اب یہ دیکھیے نا, جتنی بھی رپورٹس آ رہی ہیں کہ یہ ٹی ٹی پی کا ٹی ٹی اے کے ساتھ تعلق, فلاں کا فلاں کے ساتھ, یعنی اس کا نتیجہ یہ کہ بدامنی تو پاکستان میں ہو رہی ہے. اور اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے بغیر ترقی, امن, خوشحالی, اس کا خواب پورا ہو پائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاتا ہوں. یہ جو ٹیررزم ہے نا, سب سے پہلے ٹیررزم از ناٹ اے ویری سمپل تھنگ. پوری دنیا میں جب بھی جہاں بھی ٹیررزم ہوئی ہے, جن ممالک نے ان کو ایڈریس کیا ہے, انہوں نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے کیا ہے. چاہے آپ اس کو IRA کی کر لیں, انہوں نے ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے کیا ہے, چاہے آپ اس کو منیلا کا کر لیں, چاہے آپ اس کو تامل ٹائگرز کر لیں, جہاں پہ بھی ہوا ہے وہاں پہ اینڈ میں نیگوسیشنز ہوئی ہیں. اب نیگوسیشنز کرنے کا طریقہ ہوتا ہے, اس میں یہ ہو جاتا ہے کہ اگر آپ بیل کرو دیکھیں, سائنٹیفک اس کو لحاظ سے دیکھیں, سب سے پہلے وہ بتاتے ہیں کہ 7 بیسک کازز ہیں کسی بھی ٹیررزم کے. ان میں سے 2 ایسی ہیں, ایک جو پاکستان میں جو نہیں ہے, ایک ریلیجس بلیفز کے لحاظ سے, کہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ بعض ملکوں میں وہ ریلیجس بلیف ہوتا ہے. نمبر 2 کہ جس میں ایک آکیوپائڈ فورس ہوتی ہے جیسے افغانستان میں تھا. پاکستان میں یہ 2 چیزیں نہیں ہیں. ادر کیسز ہے جو کہ پاکستان میں ہیں اور بہت زیادہ ہیں, وہ ہے نمبر 1, ایک آپ کی پاورٹی ہے, ایک آپ کی پولیٹیکل, آپ یہ سمجھ لیں کہ رائٹس جو ہے وہ نہیں ہوتے, کسی بھی جگہ پہ ہوتے ہیں. نمبر 3 ہیومن رائٹس وائلیشنز ہے. نمبر 4 آپ کی پرسیکیوشن ہے. اور نمبر 5 یہ مطلب یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کو ایک پرابلم کرتی ہے, ان کو آپ نے ایڈریس الگ کرنا ہے. میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ اکثر لوگ کہتے ہیں, اور شاید بات بھی ہو اس پہ, کہ یہ جو سارے طالبان کے ری سیٹلمنٹ تھا, یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں یہ ہوا تھا کہ جو جنرل باجوہ صاحب تھے, انہوں نے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم لے کر آتے, جس میں مراد سعید نے کیبنٹ میں 4-5-6 سوالات اٹھائے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ ان کو ریپیٹریٹ کر رہے ہیں, کہ آپ نے 80,000 فوجیوں کے فیملیوں سے پوچھا ہے کہ آپ اس کو ریپیٹریٹ کر رہے ہیں, کیا آپ نے جو وہاں پہ وہ جو APS اسکول کے بچوں کے وہ تھے, کیا ان کی فیملی سے پوچھا ہے کہ آپ کو ریپیٹریٹ کر رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد پھر یہ یاد رکھیں جون 2022 میں ایک ڈیلیگیشن کیا تھا افغانستان, اور وہ بات کر رہا تھا جس پہ مراد سعید نے دوبارہ کہا تھا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. پھر جولائی 2022 میں پہلی بار کچھ طالبان آ کے یہاں پہ تھے. پھر سپٹمبر 2022 میں دوبارہ یہ جو ہوا تھا. ان تینوں ٹائم پہ آپ مراد سعید کے آپ ٹویٹس نکال کے دیکھیں, ان کے آپ ویڈیو پیغامات کر کے دیکھ لیں. عمران خان صاحب نے کیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ہم ان کو مار نہیں سکتے, ہم ان کو ختم نہیں کر سکتے, ہم ان کو واپس لانا چاہیے. پھر ان کا آن دا ریکارڈ سٹیٹمنٹ بھی تھا. سن لیں, دیکھیں بات یہ ہو جاتی ہے, یہ عمران خان کا سٹیٹمنٹ تھا یا نہیں تھا, ایز اے کیبنٹ ڈیسیجن یہ ہوا تھا کہ یہ نہیں ہوگا. اور عمران خان نے پھر اس کے دیکھیں جب آپ ڈسکشنز کرتے ہیں, آپ کو آ کے چیف آف آرمی سٹاف اور آپ کے جو انٹیلیجنس سروسز کا ہیڈ آپ کو ایک بات بتا رہا ہے, آپ ان کے ساتھ جاتے ہیں, پھر اس کو کیبنٹ میں لے کر گیا. کیبنٹ میں جب اس کی مخالفت ہوئی تو عمران خان نے پھر اس کو انڈورس نہیں کیا تھا. اس کے بعد یہ سارا کچھ جو ہوا تھا, سٹارٹ اس کا اس وقت ہوا تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, سٹارٹ اس وقت ہوا تھا, لیکن یہ تقریباً اینڈ آف 2021 کی بات ہے. لیکن اس کے جو امپلیمنٹیشن ہوئی تھی, اسٹارٹڈ آفٹر جون 2022, ناٹ بیفور دیٹ تھنگ. عمران خان نے, اور اس میں ایک بہت بڑا کردار مراد سعید کا تھا کہ انہوں نے انسرٹ کیا تھا. اچھا, یہ اختیار ولی صاحب, کیا یہ بات درست ہے کہ اس کا امپلیمنٹیشن جو ہے وہ جون 22 کے بعد ہوئی ہے, جو کہ محمد صاحب کہہ رہے ہیں, اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو آپ نے رپورٹس دیکھی ہیں انٹرنیشنلی, جو اقوام متحدہ کی رپورٹ آئی ہے خاص کر کے, افغانستان کے ساتھ آپ کیا کریں گے؟ اس سے پہلے کہ میں پولیٹیکل ایشو پہ آؤں, کم از کم میں اس کو وائنڈ اپ کر لوں, اس کے ساتھ آپ کے کیا تھا؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ سینکچوریز پرووائڈ کر رہے ہیں وہاں پہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ اسما بہن. ایسا ہے کہ یہ انہوں نے بات کی سینیٹر صاحب نے, لیکن یہ آدھی بات کر رہے ہیں, آدھی یہ پتہ نہیں یہ کر نہیں پا رہے یا ان کو آپ نے وقت شاید نہیں دیا. جو بات یہ کیبنٹ کی بتا رہے ہیں, اس کے بعد پھر اس پہ امپلیمنٹیشن ہوئی, عمران خان نے کرائی. اور اس کی دلیل میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ میں نے فلور آف دا ہاؤس, جب انہوں نے تقریباً 15,000 فیملیز کو وہاں سے امپورٹ کیا, سوات میں ان کو جگہ دی,
वज़ीरिस्तान में, अपर लोअर में, नॉर्थ वज़ीरिस्तान में, काशगर के रास्ते उनको इम्पोर्ट किया। 15,000 फैमिलीज़, ऑलमोस्ट ये कुछ 40,000 से ज़ायद ये लोग थे। अच्छा, उनको जगह देकर इनको ये नहीं पता था कि इनके साथ होने क्या लगा है। फिर इनको पर्चियाँ मिलने लगी कि इतना भत्ता दे दो, इतने पैसे दे दो। ये लोग परेशान हो गए, फिर ये बोल नहीं सकते थे, न इनका लीडर बोल सकता था, न इनका चीफ मिनिस्टर बोल सकता था। मार्केट में एक खबर आई कि जो सिटिंग चीफ मिनिस्टर है इनका उस वक़्त का, उसने उससे 1 अरब रुपए का तावान मांगा गया। मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस उससे पूछा कि सीएम साहब ये बात, महमूद खान साहब की बात करें कि अच्छा, ये बात जो है ये मार्केट में बड़ी आम हो गई है कि आपने अपनी जान बख्शी के 1 अरब रुपए तावान मांगा गया था, आपने कोई 70-75 करोड़ रुपए दे दिए हैं, या आप इसकी तरदीद करें या आप इसकी तस्दीक करें। वो अपनी कुर्सी से उठकर वो चले गए, उन्होंने हाउस ही छोड़ दी। उन्होंने मेरे उस बात का जवाब नहीं दिया, तो मीन्स खामोशी नीम रजामंदी। फिर उसके बाद इनके कुछ वजीर थे, उनको अगवा भी किया गया, उन पर अटैक्स भी हुए हैं, लेकिन ये वो बात करेंगे नहीं। इनफैक्ट ये इनका शायद कुछ ऐसा एक प्रोग्राम था कि उनको बुला के आबाद करके उनको शायद ये इनका प्लान ये था, ये सुनने में आता है और ये खबरें वहाँ पर केपी में बड़ी गर्दिश करती हैं कि अपना एक मिलिट्री विंग बना लेंगे और उसके जरिए जो है तो फिर अपनी मजीद मुनाफली जो है हम उसको बढ़ा। ये तो देखे ना, ये तो हेर से वाली बात है। ये वो बात है जो मैं आपको पब्लिक की बात बता रहा हूँ। परसेप्शन ये आप कह रहे हैं, लेकिन देखिए ना अब इसमें जो कुछ भी हुआ इख्तियार वली खान साहब, ये सब कुछ खाली इमरान खान साहब ने तो नहीं किया ना। मतलब जाहिर है कि उनके साथ एक जनरल फैज थे, उनके साथ जनरल बाजवा थे, ये एक खाली इसमें इस सारे प्लान को एग्जीक्यूट करने में जनरल फैज का बहुत बड़ा किरदार है। और बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं, लिखने वाले बड़े अच्छे सहाफ़ी, कि ये मंसूबा भी जो इमरान खान को दिया था एग्जीक्यूशन के लिए, जनरल फैज़ ने ही दिया। अब अच्छा, अब आमिर इलियास खान साहब, अब देखिए ना, अब इस वक्त तो बहुत कुछ हो रहा है। मसलन इस खित्ते के अंदर, इस खित्ते के हवाले से दहशतगर्दी अपनी जगह पे, सियासी मामलात अपनी जगह पे, मिनरल्स के इशूज़ हैं, बाकी सब। लेकिन एक 10 दिन के अंदर अमेरिका के साथ 2-3 राब्ते होना, एक तो ये स्ट्रेटेजिक मामलात हैं। आपको क्या लगता है कि क्यों अमेरिका इतना इंटरेस्टेड है? अचानक के उसके फ़ोन कॉल्स आने शुरू हो गए उनके और मामलात आगे बढ़ रहे हैं। उस पर मैं आता हूँ, लेकिन ये जो इतनी लंबी चौड़ी बात हुई है, आपको याद होगा एक डीएसपी के सवात में कपड़े उतार दिए गए थे, अगर याद हो। ये उस वक्त खबर आई थी कि जिन टीटीपी के लोगों को, मैं उसी का हवाला दे रहा था, तो ये खबर आई थी और उसके बाद फिर मुराद सईद मुतहर्रिक हुए। तो मैं और आप तो नहीं लाए थे, ये मुराद सईद साहब उसके बाद मुतहर्रिक हुए थे कि ये क्या हुआ है, और वो बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं। तो ये बात अपने लीडर से करते, क्योंकि उनकी कैबिनेट में ये या फैसल वावड़ा ये शुरू करते थे कि बात ये करेंगे, ये इमरान खान की कही भी बात है। लेकिन इमरान खान तो कौम से खिताब में, गुफ्तगू में, हर जगह इसके दलाइल दिया करते थे, फजीलतें बयान किया करते थे कि आखिर हम इनको छोड़ कैसे दें, हमारे लोग हैं ये, इनको हम लेके आएंगे। ये उसी तरह ही था जैसे शहबाज शरीफ के कहने पे एकदम तप के उन्होंने कहा कि मैं इंडिया पे हमला कर दूं। मतलब वो दलाइल दोनों तरफ एक ही जैसे थे कि वो अपने आप को, जिस पे कल हमें उन्होंने सजा दी थी पूरी कौम को कि एक पाँव पे आधा घंटा खड़े होना है, और ख़ुद वो उससे हाथ से वो झंडा भी नहीं लिया था। हाँ। फिर 2 शिकवान से कश्मीर वाला। अच्छा, अब आप आ जाएं कि अमेरिका के साथ क्या हो रहा है। देखिए, हम ज़ाहिर है ना हम बराह रास्त हैं किसी चीज़ में, लेकिन जो चीज़ें तज्ज़िये में आ रही हैं सब कुछ है। क्लियर सी बात है कि वो, मैं कहता हूँ ट्रंप जो है ना दर्रे की बंदूक है, वो आगे चले या पीछे चले, इस वक्त वो मोदी पे चल रही है, चलनी थी वो हम पे, बिल्कुल क्लियर था, और हम सब भी सहमे हुए थे। आगे का कोई पता नहीं है वो किस पे चलेंगे, वो कब चलेंगे नहीं चलेंगे, लेकिन मगर अभी तक पाकिस्तान उनकी सुई जो है ना अड़ी हुई, आज 32वीं दफा उन्होंने, मगर यही है कि आखिर हो क्या रहा है। नहीं, देखें, हुआ ये है, किसी दुनिया में भी किसी कमजोर की बात नहीं सुनी जाती। जब हम पे हमला हुआ तो ट्रंप और मार्को रूबियो दोनों ने कहा कि ये अपनी जंग है, ये अशरों से लड़ रहे हैं, हजारों साल से लड़ रहे हैं, ये लड़े, मतलब लड़ो मरो, हमें क्या पता। हमने जब ठुकाई की और हमने रिजल्ट दिया तो ये सब कुछ हुआ। आपको पता है पीएफ में सबसे पहली एम्बेसडर जो उनकी कायम मकाम चार्ज अफेयर हैं, वो गई थी इस जंग के बाद कि भाई तुमने ये किया कैसे है, क्योंकि ये वर्ता हैरत में डाला हमारी फोर्सेज ने कि हमने कैसे काम किया है। जब उन्होंने ये सारा काम किया तो दुनिया को नजर आया कि हम जिस चौधरी को बना रहे थे चीन के मुकाबले में, पल्ले तो उसके पाकिस्तान के खिलाफ भी नहीं है।
تو یہ ساری باتیں سمجھتے ہوئے پھر ان لوگوں نے یہ سمجھا، پینٹاگون سے ہمارے ہمیشہ سے اچھے تعلقات رہے ٹھیک بات ہے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، گورنمنٹ کے ساتھ مختلف ایشوز پہ چلتی رہی ہیں، تو یہ اب چیزیں لا کے اکٹھی ہو رہی ہیں نا، سمجھ آ رہی ہے کہ بھئی نہ تو ہم دفاعی طور پہ کمزور ہیں، معاشی طور پہ ہم نے جتنے بھی برے حالات اکانومسٹ نے اتنا لمبا اپنے آپ کو کیا، ہمارے پرائم منسٹر نے اس وقت اس ملک کے لیے محنت کی نا، MDIMF کو پکڑا جا کے، مطلب ڈار صاحب تو کچھ اور کام کر رہے تھے، انہوں نے اس ملک کے لیے محنت کی بطور پرائم منسٹر شہباز شریف نے، اور بچایا پاکستان کو ایک ڈیفالٹ سے، یقینی ڈیفالٹ سے، جس پہ تیار بیٹھے ہوئے تھے سارے کے سارے کہ بس کچھ ہوگا سری لنکا کا کام اور ہم یہاں اٹھا دیں گے، جو آج تک تیاریاں ہو رہی ہیں کہ کسی طرح پھنسے ہم۔ اب جو یہ گفتگو ہو رہی ہے ایران کو لے آئیں بیچ میں، ٹھیک، ایران کے لیے ہمیں کلیئر ہے کہ انڈیا کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات تھے، ان کے لوگوں میں بھی ہمارے سے زیادہ، میں نے وہاں پہ کئی دفعہ وزٹ کیا اور میں نے لوگوں سے گفتگو بھی کی ہے، لیکن آج کے ایران میں اور اس جنگ سے پہلے کے ایران میں بڑا فرق ہے، عوامی سطح پہ بھی، حکومتی سطح پہ بھی۔ بالکل، اب وہ جو تشکر کے لیے ہم گئے اور وہ آئے، اس نے یہ بات سمجھا دی ہے ایران کو کہ انڈیا سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہونے کا، جب وقت آیا اسرائیل کا، وہ پڑوسی سے بالکل وہاں کھڑے تھے اچھا، آپ نے چونکہ مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، لیکن سیاسی مذاکرات کب ہوں گے اس کے اوپر میں نے بات کرنی ہے آپ سے۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بعد واپس آئیں گے۔ کل 5 اگست ہے، خان صاحب کو 2 سال ہو گئے ہیں جیل کے اندر۔ پاکستان تحریک انصاف کے کئی اراکین اسمبلی جو ہیں آج بھی، بلکہ قومی اسمبلی کے اندر بہت ہنگامہ ہوا کہ ان کو جو ہے وہ ڈی سیٹ کیا جائے گا، ابھی ان کو سزائیں سنا دی گئی ہیں۔ آگے کیا ہونے والا ہے اور کیا تحریک انصاف ایک مؤثر تحریک چلانے میں اب تک ناکام رہی ہے، کیونکہ اس کی پیک کل ہونی تھی۔ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے صاحب۔ اب عمران خان صاحب کی جو ظاہر ہے کہ ان کی تحریک کے حوالے سے رہائی کی بات ہو رہی تھی، ایک تو کل آپ کا کیا پلان ہے؟ ابھی تک سمجھ میں نہیں آیا۔ جو بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا جگہ جگہ کریں گے اپنی جگہ پہ اور ایک ہی دن کا احتجاج ہوگا۔ امریکہ کے روزنامے نیو یارک ٹائمز میں ایک بڑا اشتہار آیا ہے جس کی قیمت اور لاگت کے اوپر آپ نے دیکھا ہی ہے کہ سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اس کے اندر آخر میں جو لائنیں ہیں کچھ، اس کے اوپر بہت بات ہو رہی ہے کہ شاید سی وی پیش کیا ہے کہ کس طرح سے امریکہ کی اسسٹنس لفظ استعمال کیا ہے، فیسیلیٹیٹنگ کا لفظ استعمال کیا کہ امریکہ کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ کیا یہ آپ کے جو نیریٹو ہے یہ اس کے خلاف ہے، یہ بیانیہ جس پہ اب جو حکومت ہے یا جو پی ایم ایل این کے لوگ ہیں وہ اس پہ بات کر؟ اچھا، میں اس پہ تھوڑا سا ٹچ کروں گا۔ ابھی وہ بات ہو رہی تھی وہ ایران کی اور انڈیا کی۔ دیکھیں، اب آپ کو پتہ ہے وہ ایران کیوں انڈیا سے پیچھے ہٹ گیا؟ یہ جو سارا جو اٹیک ہوا تھا ایران کے اوپر، اس کے اندر جو لوگ پکڑے گئے تھے وہ انڈینز تھے۔ ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ انڈینز آر ٹپیکلی وہ دونوں طرف سے، اور ان کا زیادہ رجحان اس طرف سے، تو وہ یہ نہیں ہے کہ پاکستان یا کسی وجہ سے یا کوئی، ان کو خود سمجھ آ گیا کہ انڈیا کیا کر رہا ہے، تو اس لحاظ سے ایک چیز۔ نمبر 2، میں ابھی بھی جو ٹرمپ نے جو پاکستان کو ڈیل دی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں اس کے اندر بہت زیادہ کیچز ہوں گے۔ ایک، we are supposed to buy oil from them۔ اب وہ آئل امریکہ سے ادھر آئے گا، اس پہ کیا کاسٹ ہوگی، کیا چیزیں ہوں گی، اس کو ہم نے بہت ساری چیزوں کو ہم نے ان کا جو امپورٹ کے اوپر ٹیکس زیرو کر دیا ہے۔ ان سب چیزوں کو جب آپ کوئی پراپر طریقے سے ایویلویٹ کرے گا، جب وہ کہتے ہیں نا the devil lies in the details، جب آپ ڈیٹیلز دیکھیں گے تو پتہ چلے گا۔ پھر ٹرمپ کا آپ بالکل صحیح کہتے ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ یہ ساری چیزیں اگلے کو سنانے کے لیے اور اس کو روپ ان کرنے کے لیے کہ بھئی آپ ادھر وہ بریک سے بھی ہٹے، آپ بریک سے بھی ہٹائیں، فلانے چیزیں، وہ ساری چیزیں کر کے کر رہا ہے، رشیا سے ہٹائیں، مگر فائدہ تو ہمارا ہو رہا ہے۔ اب آ جاتی ہے آپ کی بات۔ دیکھیں اس طرح ہے، نمبر 1 میں پہلے اشتہار کو ٹچ کر لیتا ہوں۔ یہ اشتہار پبلک منی سے نہیں ہے، یہ اشتہار اوورسیز پاکستانی سے۔ اوورسیز پاکستانی کا مطلب ہے اگر اختیار ولی صاحب کو کے پی میں ووٹ پڑتا ہے، سارے کے سارے ان کے جو ہوتے ہیں نا وہ نہیں ہوتے، کیا کہتے ہیں، کارکن نہیں ہوتے، اس میں عوام بھی ان کو سپورٹ کرتی ہے۔ اب کیا وہ عوام جو ان کو ووٹ دیتی ہے آج اور کل مجھے دے گی، پرسوں آپ کو دے گی، کیا ہم ان کو یہ کہیں کہ نہیں وہ اختیار ولی صاحب کے بندے یا ڈاکٹر ہمایوں کے بندے یا عاصمہ شیرازی کے بندے؟ نہیں، یہ انڈیپینڈنٹ ہے۔ تو وہاں پہ جن لوگوں نے کیا ہے وہ یو ایس سٹیزنز ہیں، انہوں نے اپنی گورنمنٹ کے لیے، ہاں وہ سپورٹرز، اس لیے خان صاحب کے لیے یہ بھی یاد رکھیں کیوں۔ نمبر 1، جب آپ ملک سے باہر ہوتے ہیں آپ کو بہت ساری چیزیں پتہ چل رہی ہوتی ہیں، بہت ساری چیزیں آپ کرٹیکل نگاہ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں جو شاید آپ اور میں نہیں کرتے۔ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی بریک میں کہ جو چینی کا سکینڈل ہے، جو باقی چیزیں ہیں، یہ وہ لوگ زیادہ امپورٹنٹ طریقے سے دیکھتے ہیں۔ اب میں آپ بتا دیتا ہوں ادھر
उन लोगों ने अपनी नजरिए से किया, इससे पीटीआई का कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ, वो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, वो इसलिए पीटीआई को सपोर्ट करते हैं, पीटीआई ने उनको वोट का हक दिया तो जिन्होंने हटा दिया है, इन्होंने उनको वोट का हक नहीं दिया। मैंने 2-3 दफा एज ए चेयरमैन पार्लियामेंट्री अफेयर्स ऑफ द सेनेट मैंने इसको बात की है, वो नहीं करने दे रहे हैं। ठीक है, अच्छा हम लोग जो कर रहे हैं, हम लोगों ने ये नहीं किया जो गौहर साहब के उससे, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, इट विल स्टार्ट टुमारो, इट हैज ऑलरेडी स्टार्टेड। मैं आपको बता देता हूं, आपको पता है कि कल जो है लाहौर में कोई, मैं 10 FIR के नाम गिना सकता हूं। एक FIR जो कि 2164 2025 के लिहाज से गुजरपुरा में 10 लोगों को हिरासत में लिए गए। आपको पता है किस बेसिस पे हिरासत में लिए गए? वो लोग लाल और सबज गुब्बारे उड़ा रहे थे। डू यू अंडरस्टैंड? तो लाल और सबज रंग पे पाबंदी लगा देनी चाहिए। आप देखिए क्या, अच्छा वो 144 दोबारा वो कर दिया। अब ये प्रीएम्प्ट कर रहे हैं बहुत सारी चीजें, इनके हालात इस तरह से। नहीं, आप कोई ऐसा बड़ा वो कोई नहीं करने जा रहे कि ये प्रीएम्प्ट करें, ये गलत करें। एक इंटरेस्टिंग चीज, आखिरी चीज बता देता हूं। वो इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये जो FIR कटी है, ये गुजरपुरा में कटी है, इसका नंबर है 04/08/2025, मींस 4/8 को, 4/8 को ये हुआ है। आपको पता है इसके ऊपर जो टाइम दर्ज है वो क्या है? 5/8/2025 सुबह 8 बजे। मतलब ये इतने एडवांस हो गए हैं कि इन्होंने वो अगले दिन की FIR आज काट लिए। मैं मिसाल देता हूं, जब आप AI का इस्तेमाल करते हो, जिसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करते हैं, उसके लिए नेचुरल स्टुपिडिटी नहीं होनी चाहिए। इतना इख्तियार वली खान साहब, क्यों इतना खौफ है आपकी जमात में? जगह जगह 144 भी लग रही है, जलसे की इनको इजाजत नहीं मिल रही, नाअहलियतें आप कर रहे हैं, उसके बावजूद आपको लगता है, और सेम पेज गवर्नमेंट है आपकी, फिर खतरा क्या है आपको पीटीआई के साथ? देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, हुकूमत की सफ़ों में इंतहाई संजीदगी, इंतहाई फोकस्ड किस चीज़ पे, कि जिस मुल्क को ये टूटते हुए छोड़ के आए थे ना, आज इतनी अच्छी अच्छी बातें ये करते हैं। अगर इनसे ये पूछें कि पौने 4 साल इस मुल्क पे हुकूमत करके गए हो, उसका क्या किया, आपने अपनी हुकूमत में क्या दिया? जिस मुल्क को आप डिप्लोमेटिकली पूरी दुनिया में आइसोलेशन में छोड़कर आए हो, कोई आपके साथ खड़ा हो रहा था? चाइना, सऊदिया, UAE, कतर, टर्की, ईरान, कोई था आपके साथ? यू वर जस्ट ऑल अलोन, ऑल अलोन। आज अमेरिका, चाइना, ईरान, रशिया, सऊदिया, UAE, कतर, आज़रबाईजान, यू नेम अ कंट्री, सबका मतमा नज़र जो है और नुक्ता नज़र वो पाकिस्तान है। यही कामयाबी है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की और उनकी टीम की, उनकी पॉलिटिक्स की, उनके विजन की। विजन बेचते बेचते ये चूरन पता नहीं कहाँ से आप कहाँ पहुँच गए थे और कर आप कुछ नहीं सके। आज आप बात कर रहे हैं कि फलां चीज़ ख़राब है, वो चीज़ ख़राब है, ये FIR, वो FIR। आपकी हुकूमत में तो जो आपके मुखालिफिन एक जलसा करते थे तो आपका वज़ीर आज़म उसका नोटिस तो लेता था। मतलब है कि आप वही काम करें ना सर, कुर्सी देने फिर आप वही करें ना, आपको तो नहीं, ठीक है। जो पॉलिटिकल बात कर रही है ना आप, हम बड़े चिल प्रोग्राम में, हमारी जो फिक्र है ना, ये जो हमें एक जिम्मेदारी हम समझते हैं कि हमने जो काम करना है, वो इकोनॉमी की रीडायरेक्शन करनी थी, हम कर चुके हैं। पाकिस्तान की कश्ती को भंवर से निकालना था, वो हम निकाल चुके हैं। अब ये जो चीजें हैं ना, ये मामला थी हमारे लिए कोई इतने मैटर नहीं करते हैं। ये आज हमें FIR, यानी आप एक मकबूल सियासी जमात को कंट्रोल कर लें और आप उनको कहें कि वो कोई अपना पॉलिटिकल राइट इस्तेमाल ना करें, आप कह रहे हैं कि आपकी काम, तो फिर कहाँ सियासत खड़ी? आज बैरिस्टर गौहर साहब ने ये कहा है कि आप देखना पड़ेगा कि ये सिस्टम क्या है, कहाँ खड़ी है सियासी जमातें, उसको देखना पड़ेगा। सियासी जमात ऐसे करती है जो न्यूयॉर्क टाइम में अपने मुल्क की बेइज्जती करती है, बेतौकीरी करती है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट। मुझे आप बताएं ज़रा आसमा शिराज साहब कि जब यहाँ पर कोई कैदी होता है तो वो किस तरह उसको रखा जाता है, कैसे होते हैं? क्या आप मेरी इस बात को डिनाई कर सकती हैं? ये डिनाई कर दें सेनेटर साहब, ये मेरे भाई बेटे हैं आमिर इलियास साहब, ये डिनाई कर दें, आप कर दें, तारीख को उठा के देख लें। जितनी फैसिलिटेशन और फैसिलिटीज इमरान खान को मिली हैं, इतनी भुट्टो को नहीं मिली थी, इतनी नवाज शरीफ को नहीं मिली, इतनी बेनज़ीर को नहीं मिली, इतनी जरदारी को नहीं मिली, इतनी मरियम को नहीं मिली। सर आपने फैसिलिटीज इनको मिली, आप उनको बाहर नहीं लाते क्या? नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो बाहर आके प्रेस से बात नहीं करती थी? क्या उनका मुकम्मल ब्लैकआउट था? हाँ, कुछ अरसे के लिए जरूर रहा, लेकिन उसके बाद वो नहीं रहा। देखिए ब्लैकआउट, तो फिर ये ब्लैकआउट वाली चीजें अगर मैं गुज़श्ता सियासत पे नजर डालूं ना, तो ब्लैकआउट की चीजें या परवेज मुशर्रफ के दौर में हुई थी या फिर इनके दौर में हुई है।
اس کے علاوہ آپ کو کوئی اور مثال ملے گی نہیں. یہ سارے پریسیڈنٹ تو یہی سیٹ کر کے گئے ہیں. مجھے بتائیے یہ ہائیبریڈ رجیم کی بات کرتے ہیں, یہ ہائیبریڈ رجیم کے انوینٹرز کون ہیں؟ آپ کیا لانگ مارچ نہیں کرتے تھے؟ سر ٹھیک ہے, آپ لانگ مارچ کرتے تھے, آپ آل پارٹیز کرتے تھے, آپ کو کب روکا گیا تھا؟ پی ڈی ایم کی جو پارٹیاں تھیں وہ کھلے عام آتی تھیں. اچھا اب مجھے بتائیے کہ ہمارے کس لانگ مارچ میں کسی کا قتل ہوا؟ کوئی رینجر والا, کوئی پولیس والا, کوئی کارکن, کسی پہ گولی چلی؟ یہ موو کرتے ہیں تو سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوتا ہے, یہ موو کرتے ہیں تو 26 نومبر ہوتا ہے, یہ موو کرتے ہیں تو ان کی تحریکیں جو ہیں. سانحہ ماڈل ٹاؤن تو آپ کے دور میں ہوا تھا, وہ تو شہباز شریف صاحب تھے. اب آپ ہنس لیں, میں آپ کو آپ کی ایسی آپ کو اچھا میں بریک لینا ہے, مجھے بریک لینا ہے. میں رسپونڈ, یہ لوگ وہ پرووکیشن کرتے ہیں کہ سامنے سے پولیس کو ہم نہیں تھے, اس میں ہم نہیں تھے, سانحہ ماڈل ٹاؤن میں ہم نہیں تھے, اس میں تو اس میں ہم نہیں تھے, اس میں ہم نہیں تھے. اچھا میں بریک لے لوں, بریک کے بعد اس پہ بات کریں. ویسے انہوں نے کہہ دیا, صحیح کہہ دیا کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن. میں بتا دیتا ہوں, نہیں آپ اس کے سپانسر بھی تھے. اچھا چیئرمین صاحب مجھے بریک لینے دیں, ہمارے صاحب مجھے بریک لینے بھی تھے اور آپ اس کے سپانسر بھی تھے. اچھا میں اس پہ بریک, اس کے اوپر ہم بات کریں گے, لیکن بریک کے بعد عامر الیاس رانا صاحب کے پاس خبریں کیا ہے کل کے بارے میں, اور کیوں تحریک انصاف اس وقت تنہائی کا شکار ہے, کہ محمود خان اچکزئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ میں لیڈ نہیں کروں گا, تو پھر لیڈ کون کرے گا؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اختیار صاحب آپ کچھ وائنڈ اپ کرنا چاہتے, پھر میں وائنڈ اپ میں یہ کہوں گا کہ جن لوگوں کو پاکستان کی ترقی پہ تکلیف ہے اور نیو یارک ٹائم میں اپنے اشتہار چھاپ رہے ہیں کہ سولیٹری کنفائنمنٹ ہے, اس کا الیکشن چورایا گیا, پاکستان کا مقبول لیڈر ہے, قید تنہائی میں ہے, معصوم ہے, بڑا لیڈر, یہ وہ, اب اس اشتہار کا یہ ذہن بنا لیں کہ اس کا پھر اب شکوے کا جواب شکوہ بھی چھپ سکتا ہے, جس میں یہ بات ہو سکتی ہے کہ یہ مفت میں اس کو کسی نے چلے سے اٹھا کے قید میں نہیں ڈالا. 190 ملین پاؤنڈ کی کرپشن میں 14 سال. یہ آپ چھاپیں گے, یہ آپ کہہ رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چھاپیں گے. میں کہہ رہا ہوں کہ اپنا ذہن بنا کے رکھیں اب یہ کہ اس کا شکوے کا پھر جواب شکوہ بھی ہوتا ہے, مقبولیت کتنی ہے وہ بھی بتا دیں گے, کر لیا انہوں نے, پاکستان کے اداروں پر کس طرح اٹیکس کیے, اس ملک کو کتنا نقصان پہنچایا, اس کی تفصیل بھی چھپے گی. اپنی حکومت میں اپنے مخالفین کے ساتھ انہوں نے کیا کیا, اس کا بھی پھر تذکرہ ہوگا. کل کے لیے پی ٹی آئی آپ کو لگتا ہے کہ کچھ کر پائے گی؟ دیکھیں اگر ہم سوچ رہے تھے احتجاج وغیرہ وہ تو ختم ہو چکا, پی ٹی آئی نے اپنی اسلام آباد کے جلسے کی درخواست ہی وڈرا کر لی. دیکھ عمران خان نے یہ احتجاج اس لیے نہیں کیا تھا, وہ سمجھ چکے کہ چڑھائیاں میں نے کر لی, قبضے میں نے کرنے کی کوشش کی, مجھے کچھ نہیں ملا, نہ ان کی اپنی قیادت پہ اعتماد ہے جو انہوں نے کہا بھی صحیح, اسی لیے اپنی قیادت سے وہ پیچھے بھی ہٹے. یہ جو ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان آگے آ جائے. انہوں نے بھی مصطفیٰ نواز کو کرنے کا کہ ہم آپ کو اخلاقی سپورٹ کریں گے, ہمارے کندھے پہ مت چڑھے کہ بھئی آپ کرنے جا رہے ہیں. یہ احتجاج یہ ہے کہ میڈیا میں زندگی رہے, وہ ہے بس, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آپ کیا دیکھیں گے؟ کوئی سلمان اکرم راجہ کی نئی ویڈیو دیکھنی ہے کہ مجھے واپس نہیں جانے دے رہے, مطلب کوئی جگہ رکھی نہیں ہے. کوئی ایک جملہ آپ بھی بول دیں پھر. اب جی تحریک تنہائی, دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر دو بیٹے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کبھی بات نہیں کرنی تھی, اور جب ان سے کو بات کرنی تھی تو انہوں نے ایکنالج کیا کہ ہمیں بات ہوئی ہماری. جب عمران خان نے کہا کہ ہاں میرے ابھی کنڈیشنز انہوں نے بہتر کر دیا, باہر نکال دیا, اخبار بھی دینا شروع کر دیا, اس سے پہلے کہہ رہے تھے کہ مجھے نہیں دے رہے, تو کوئی وجہ ہوگی نا. ایک شخص پہلے ایک بات کر رہا ہے, دوسری بات کر رہا ہے. باقی آپ لوگ نے جو چھاپنا ہے چھاپیں, آپ لوگوں نے جو کرنا تھا کریں, لیکن اس ملک کے ساتھ جو ظلم کیا نا, یہاں کی انڈیپینڈنٹ جو چھوٹی موٹی انڈیپینڈنس تھی جوڈیشری کو, اس کو آپ نے ایگزیکٹو جوڈیشری بنا دی, which is the worst thing that can happen to this country. تھینک یو سو مچ. کل 5 اگست پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی کیا نہیں کرے گی, یہ کل دیکھنا ہوگا, اور اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں آگے کی ڈائریکشن جو ہے وہ کیا رکھتی ہیں, کیا مذاکرات کی طرف بات بڑھے گی یا نہیں. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.